वेलकम बैक। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से न्यूयॉर्क के मेयर ज़ोहरान ममदानी ने मुलाकात की। मुश्तरका उमूर पर तबादला ख्याल किया गया और मिलकर काम करने के अज़्म का इजहार किया गया। ओवल ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू में सदर ट्रंप ने ज़ोहरान ममदानी को मेयर मुंतखब होने पर मुबारकबाद पेश की और कहा, ज़ोहरान ममदानी न्यूयॉर्क के लिए बेहतरीन काम करेंगे, हम उनकी हर तरह से मदद करेंगे। ज़ोहरान ममदानी से मुतालिक राय तब्दील हुई है। मेयर न्यूयॉर्क ज़ोहरान ममदानी ने कहा कि अमरीकी सदर का शुक्रिया अदा करता हूँ। मुलाकात मुस्बत रही। सदर ट्रंप से न्यूयॉर्क के मसाइल पर बात हुई है। न्यूयॉर्क में महंगाई कम करने पर भी ट्रंप से बात हुई। ट्रंप के साथ मिलकर न्यूयॉर्क की तरक्की के लिए काम करेंगे। I want to congratulate. I think you're going to have hopefully a really great mayor. The better he does, the happier I am. I will say there's no difference in party. There's no difference in anything. And we're going to be helping him to make everybody's dream come true, having a strong and very safe New York. And congratulations, Mr. Mayor. Thank you, Mr. President. Thank you. I appreciate it. Please. I appreciated the meeting with the President, and as he said, it was a productive meeting focused on a place of shared admiration and love, which is New York City, and the need to deliver affordability to New Yorkers, the 8.5 million people who call our city their home, who are struggling to afford life in the most expensive city in the United States of America. We spoke about rent, we spoke about groceries, we spoke about utilities, we spoke about the different ways in which people are being pushed out, and I appreciated the time with the President, I appreciated the conversation. I look forward to working together to deliver that affordability for New Yorkers. वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है, भारत से जंग का खतरा अब भी बरकरार है। बिहार के इलेक्शन पर सवालात उठ रहे हैं, उनकी आलमी साख को नुकसान पहुंचा है। निजी टीवी को दिए गए इंटरव्यू में उन्होंने कहा, ट्रंप बार बार जंग का जिक्र कर रहे हैं, मोदी कुछ नहीं बोल रहा। चीफ ऑफ डिफेंस ने भी अपने जहाज गिरने की तस्दीक की है। उन्होंने कहा, ट्रंप ने काफ़ी जंगें बंद करवाईं, यूक्रेन जंग बंद करने की कोशिश कर रहे हैं। वाना हमले में तमाम अफगान दहशतगर्द मुलव्विस थे, अफगानिस्तान को दहशतगर्दी के सबूत दिए हैं, उन्हें दहशतगर्दी का जवाब देंगे। अफगान तालिबान की अंदरूनी लड़ाइयाँ बहुत ज़्यादा हैं। पिछली क़यादत के जहन में 2 नंबरी थी, वो चाय पीने चले जाते थे। पाकिस्तान की तालिबान के हवाले से पॉलिसी गलत रही। इस वक्त फ़ौजी क़यादत के जहन में जितनी क्लैरिटी है पहले नहीं थी। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के ओहदे से हमारी कारकर्दगी बेहतर होगी। मौजूदा हालात में हमें अपने दिफा में इजाफा करना होगा। उनका मजीद कहना था, NFC अवार्ड में दिफा कर्ज़ों की अदायगी का मामला होना चाहिए। सूबों को दिफा कर्ज़ों की अदायगी के लिए हिस्सा डालना चाहिए। दुबई एयर शो में भारतीय फिजाइया का तैयारा गिर कर तबाह हो गया। करतब दिखाते हुए तबाह हुआ। 550 करोड़ के तेजस तैयारे का पायलट विंग कमांडर भी जान से गया। नुक्स के बावजूद तैयारा उड़ाने के नतीजे में अलमनाक हादसा हो गया। तैयारे के साथ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के शेयर्स भी 2.5% गिर गए। 2 दिन पहले एयर शो में खड़े तेजस से ऑयल लीक हो रहा था। दुबई हादसे में हलाक भारतीय पायलट का नाम विक्रम सिंह नहीं, नमल सयाल है। रियासत हिमाचल प्रदेश के वजीर आला का दावा। सुखविंदर सिंह ने हलाक पायलट की तस्वीर भी सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। इब्तदाई तौर पर इंडियन मीडिया ने पायलट का नाम विंग कमांडर विक्रम सिंह बताया था। भारत में फौजी सामान की खरीदारी में करप्शन पर फिल्में भी बन चुकी हैं। सुपरस्टार आमिर खान की फिल्म रंग दे बसंती फौजी करप्शन के गिर्द घूमती है। इस फिल्म में एक नौजवान पायलट तैयारा हादसे में जान से हाथ धो बैठता है। करप्ट भारतीय वजीर नाकिस तैयारे का एतराफ़ करने के बजाय सारा मलबा पायलट पर डाल देता है। मौजूदा भारतीय एयर चीफ AP सिंह भी मंसूबों में नाअहली की ढाई पर दे चुके हैं। भारत में फौजी सामान की खरीदारी में करप्शन पर फिल्में भी बन चुकी। सुपरस्टार आमिर खान की फिल्म रंग दे बसंती फौजी करप्शन के गिर्द घूमती है। और आपको इसी के साथ साथ ये भी बताएं कि दुबई में तेजस की तबाही, भारतीय दिफाई निज़ाम और इदारा जाती नाकामी। तेजस की तबाही ने भारत की इदारा जाती नाकामी को बेनकाब किया है। बदलती स्पेसिफिकेशंस, टेक्नोलॉजी गैप्स और गैर वाज़े डिज़ाइन ने तेजस प्रोग्राम को रोके रखा। तेजस की तैयारी के दौरान हॉल की मैन्युफैक्चरिंग क्वालिटी पर संगीन सवालात उठाए गए। तेजस की तैयारी के दौरान पैनल मिस अलाइनमेंट, लीकेज और वाइब्रेशन जैसे मसाइल 12 रिपोर्ट हुए। देसी इंजन नाकाम, GE इंजन एयरफ्रेम से मुताबिकत ना रखने के मसाइल सामने आए। थर्स, लोड बैलेंसिंग और हरारती दबाव के संगीन तकनीकी चैलेंजेस रिपोर्ट हुए। कम स्पीड पर इस्तेहकाम के मसाइल और ऑटो पायलट से तजाद इब्तिदाई मराहिल में सामने आया। भारतीय फ़ज़ाइया ने कारकर्दगी, रेंज और मेंटेनेंस पर मुस्तकिल अदम इत्मीनान जाहिर किया। सियासी दबाव के बायस खामियों के बावजूद तेजस को शो में पेश किया गया। नामुकम्मल सॉफ्टवेयर, हाइड्रोलिक मसाइल, रडार अपग्रेड्स के बगैर तैयारा आलमी शो में भेजा गया। लीकेज के बावजूद फ्लाइट क्लियरेंस
دینا नाक़िस मेंटेनेंस और कमज़ोर स्पेसिफिकेशन की बड़ी गलती साबित हुआ। सिक्योरिटी फोर्सेस की दहशत गर्दों के खिलाफ बड़ी कामयाबी। खुफिया इत्तला पर लकी बन्नू में सीटीडी ने एक कार्रवाई में 5 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया। दहशतगर्दों की फायरिंग से 2 शहरी शहीद हो गए। सीटीडी हुकाम के मुताबिक डोमेल हलाल चौक में सीटीडी टीम पर दहशतगर्दों ने फायरिंग कर दी। सीटीडी के जवाबी इक़दाम पर दहशतगर्दों ने एक घर में पनाह ली और फायरिंग करके 2 शहरियों को शहीद कर दिया। दहशतगर्दों को पकड़ने के लिए सीटीडी और सिक्योरिटी फोर्सेस ने घर का मुहासरा कर लिया। 8 घंटे जारी रहने वाले ऑपरेशन में 5 दहशतगर्द हलाक कर दिए गए। दहशतगर्दों के कब्जे से असलहा बरामद हुआ। एक दहशतगर्द की शनाख्त रसूल उर्फ कमांडर आरियाना के नाम से हुई। बन्नू में अमन कमेटी के दफ्तर पर दहशतगर्दों के हमले में 7 अफराद जाँ बहक और 2 जख्मी हो गए। पुलिस हुकाम ने बताया जाँ बहक होने वालों में अमन कमेटी के सरबराह अब्दुल जलील का कज़न भी शामिल है। हमले के बाद दहशतगर्द फरार हो गए। वाक़या बन्नू के थाना हुवैद की हदूद में डरीज में पेश आया। जाँ बहक और जख्मी होने वालों को डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस ने वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी है। कैडेट्स के वालिदैन और जनूबी वज़ीरिस्तान के अमायदीन ने वाना कैडेट कॉलेज का दौरा किया। वालिदैन और अमायदीन का दहशतगर्दी के बाद पाक फौज और वफाक की कोशिशों से कॉलेज की बहाली पर इजहार इत्मीनान। कॉलेज प्रिंसिपल ने कहा, ऑपरेशन के बाद वफाकी वज़ीर दाखिला ने ऐलान किया कॉलेज पहले से बेहतर बनाया जाएगा। 18वीं तरमीम में तालीम सूबाई हुकूमत का सब्जेक्ट है। केपी हुकूमत के किसी नुमाइंदे ने राबता नहीं किया। अमायदीन ने कहा, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और सिक्योरिटी फोर्सेस के शुक्रगुजार हैं। फौज ने बहादुरी से बच्चों की हिफाजत की। वज़ीर आला केपी ने यहाँ का दौरा किया, राबता किया, ना अफसोस का इजहार किया। वफाकी हुकूमत की तरफ से वज़ीर दाखिला इधर आए थे एक हंगामी दौरे के ऊपर। उस दौरे के आखिर में उन्होंने मलिकान से बातचीत भी की, अहद भी किया कि ये कॉलेज जो है ये पहले से बेहतर बनाया जाएगा। 18वीं तरमीम में तो जो तालीम है वो सूबाई हुकूमत का सब्जेक्ट है। ये सूबाई हुकूमत के किसी रिप्रेजेंटेटिव ने यहाँ पे अप्रोच नहीं किया। या मीर द मोहसिन नकवी साहब, द मीर आईजी साहब और फील्ड मार्शल साहब और कमांडेंट ताहिर साहब मीर डेरा शुक्रिया अदा कोي چې د میر معصوم وړکی د په شات طریقې باندې ریسکیو کړل او کورینه تای محفوظ راولاشل. سوز در دلای د چې موهسن نقوی صاحب د میر د کالج دوره وکړه او د میر د کې پی کې وزیر اعلی سهیل افریدی چې دغه د میر د کالج دوره وکړه او نه د میر د کالج د چا سره رابطه وکړه او نه د میر د کالج باندې د افسوس ہویا. قومی اسمبلی کے 6 اور پنجاب اسمبلی کے 7 حلقوں میں ضمنی انتخابات کیے جا رہے ہیں. انتخابی مہم ختم ہو گئی. ضمنی انتخابات کل ہوں گے. ضمنی انتخابات NA 18 ہری پور، NA 96 فیصل آباد، NA 104 فیصل آباد، NA 143 ساہیوال، NA 185 ڈیرہ غازی خان، NA 129 لاہور، PP 73 سرگودھا، PP 98 فیصل آباد، PP 115 فیصل آباد، PP 116 فیصل آباد، PP 203 ساہیوال، PP 269 مظفر گڑھ اور PP 87 میاں والی میں ہوں گے. الیکشن کمیشن نے ضابطہ اخلاق جاری کر دیا ہے اور امن و امان کے قیام کے لیے فوج کی خدمات حاصل کر لی گئی ہیں. وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کو الیکشن کمیشن نے 25 نومبر کو طلب کر لیا. گزشتہ سماعت میں وزیر اعلیٰ پیش نہیں ہوئے. عدالت نے سہیل آفریدی کے وکیل علی شاہ بخاری کی درخواست پر پیشی سے رخصت کی درخواست قبول کر لی. انتخابی عملے کو دھمکیوں اور ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کے مقدمے میں مانسیرا سے PTI کی امیدوار شہرناز ایوب بھی عدالت نہیں آئیں. وزیر اعلیٰ کے وکیل علی بخاری نے نوٹس کے قابل سماعت ہونے پر اعتراض اٹھایا. سیکریٹری الیکشن کمیشن عمر حمید نے کہا, وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے چمبا حویلیاں میں جلسے سے خطاب میں انتخابی عملے کو دھمکایا. حلقے سے امیدوار شہرناز عمر ایوب بھی برابر کی قصوروار ہیں. میٹیبلٹی آف دی اپلیکیشن ہے یا میٹیبلٹی آف دی نوٹس ہے, یہی انڈر کوسچن ہے, کیونکہ آپ نے خود نوٹس میں لکھا ہوا ہے کہ جو CM صاحب نے اسپیچ کی ہے وہ حویلیاں تحصیل میں کی ہے. حویلیاں تحصیل جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ایبٹ آباد میں آتا ہے, وہ ہری پور میں نہیں آتا, جبکہ آپ نے جو ہے الیکشن جو ہے وہ ہری پور میں ہو رہا ہے, NA 18 میں ہو رہا ہے. اس کا تو اس سے کوئی ریلیونسی نہیں ہے. اس چیز کو ہائی لائٹ بھی کیا ان کے سامنے اور بتایا کہ جی یہ تو آپ کے جو دونوں نوٹسز ہیں DRO ہری پور کا بھی اور آپ کا بھی یہاں سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ایک ہی سیکشن کے اوپر ہے, ایک ہی چیز کے اوپر ہے. نوٹس جو ہے وڈرا ہونا چاہیے, لیگلی اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اور اس طرح کے نوٹس جو ہیں وہ دے کے ہمیں یہاں انگیج کر کے جو ہے یہ الیکشنز میں جو ہے ڈیفینیٹلی جو ایک پارٹی ہے اس کو جو ہے فیور ہو سکتی ہے. اسلام آباد میں کیمیکل فیکٹری دھماکے کا پہلا
کے پہلے روز شہر کی فضا سوگوار. گزشتہ روز بوائلر پھٹنے سے خواتین اور بچوں سمیت 20 افراد جان کی بازی ہار گئے. ہنستے بستے 4 خاندان اجڑ گئے. مرنے والوں میں ایک ہی خاندان کے 7 افراد شامل. 62 سال کے شفیق، اہلیہ، بیٹا، 3 پوتے اور پوتی جان سے گئے. ایک اور خاندان کے ماں، 3 بیٹیاں اور بیٹا بھی جان سے گئے. تیسرے خاندان کے باپ اور 3 بیٹے بھی دھماکے کی نظر ہو گئے. پولیس کی مدیت میں فیکٹری مالک سمیت 7 افراد کے خلاف مقدمہ درج. فیکٹری مالک نے گرفتاری دے دی. جاں بحق 12 افراد کی نماز جنازہ ملک پور کبڈی اسٹیڈیم میں ادا کر دی گئی. وزیر داخلہ محسن نقوی نے فیصل آباد کی فیکٹری دھماکے میں قیمتی جانوں کی ضیاع پر اظہار افسوس کیا. محسن نقوی نے جاں بحق افراد کے لواحقین سے اظہار تعزیت کیا اور زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی. محسن نقوی نے کہا، افسوسناک واقعے میں جاں بحق افراد کے لواحقین کے غم میں برابر کے شریک ہیں. زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا گو ہوں. کہ الیکٹرک کی لوڈ شیڈنگ اور کیبل فالٹ کے باعث کراچی کا نصف حصہ 2 روز سے پانی سے محروم ہے. شہری پریشان ہیں، معمولات زندگی شدید متاثر ہے. ٹینکر مافیا کی چاندی ہو گئی، من مانے دام وصول کرنا شروع کر دیے. رافع حسین کی رپورٹ میں جانیے. زندگی کی بنیادی ضرورت پانی، اور کراچی پانی سے محروم. خالی بوتلیں اٹھا کر احتجاج کرتی کراچی کی نصف آبادی 2 روز سے پیاسی. پمپنگ اسٹیشن پر کیبل فالٹ ہو، مینٹیننس ہو یا بجلی کی بندش، سزا کراچی کی عوام کو ملتی ہے. K3 پمپنگ اسٹیشن کیبل فالٹ کے باعث 24 گھنٹے سے بند ہے. شہر کو 335 ملین گیلن پانی کی کمی کا سامنا. بہت پریشانی ہو رہی ہے، پانی کل سے ہے نہیں موجود. 2 دن ہو گئے پانی نہیں آ رہا، بہت پریشانی ہے علاقے والوں کو. شہر کے گنجان آباد علاقے، ناظم آباد، نارتھ ناظم آباد، گلستان جوہر، گلشن اقبال، فیڈرل بی ایریا اور نیو کراچی کے الیکٹرک اور واٹر کارپوریشن کی نااہلی کی سزا بھگت رہے ہیں. بل ٹائم پہ آ جاتا ہے، اس میں ڈیٹ لکھی ہوتی ہے کہ بھائی اس ٹائم پہ پورا کرو، لیکن جو ہے نا پانی ٹائم پہ نہیں آتا. ویسے ہی پانی کی شارٹیج پہلے ہی بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے عوام آدھی رات کو پانی خریدنے کے لیے بھاگ رہی ہوتی ہے. پانی کی کمی کے ساتھ ہی ٹینکر مافیا نے بھی من مانے دام وصول کرنا شروع کر دیے ہیں. وہیں کے الیکٹرک کا فالٹ دور کرنے پر موقف سامنے نہ آنا اور واٹر کارپوریشن کا فالٹ کی صورت میں متبادل ذرائع نہ ہونا اداروں کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے. کیمرامین شاہد ویرانی کے ساتھ رافع حسین، AR1 نیوز، کراچی. چمن میں AR1 نیوز کی خبر پر نوٹس لیتے ہوئے ضلع انتظامیہ نے سرکاری درسگاہوں میں طلبہ کو ڈیسک اور کرسیاں مہیا کر دی ہیں. تفصیلات رپورٹ میں دیکھیے. کے سرکاری اسکولوں میں سالانہ امتحانات کے دوران طلباء کو سخت سردی میں زمین پر بٹھانے پر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر نے نوٹس لیتے ہوئے اسکولوں میں کرسیاں، ڈیسک اور ٹاٹ فراہم کرتے ہوئے پیپر کلاسز کے اندر لینا شروع کر دیا. جتنے تعلیمی ادارے ہیں، بالخصوص وہ ادارے جو AR1 نیوز پر آپ کے رپورٹ سے نشر ہوئے، ان سب کے ہم نے پراپر وزٹس کیے اور یہ معلوم کرنے کی کوشش کی کہ کیوں ہمارے بچے کرسیوں یا فرنیچر کی بجائے زمین پہ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ سارے بچے کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں سموتھ انداز میں. نہ صرف ماڈل ہائر سیکنڈری اسکول میں بلکہ تھرو آؤٹ دا ڈسٹرکٹ ایگزام چل رہی ہیں. ایجوکیشن آفیسر عبدالقدوس کا کہنا تھا کہ اب کوئی بھی بچہ زمین پر بیٹھ کر پرچہ حل نہیں کرے گا. ہم نے گزشتہ 1 سال کے اندر 90 اسکول دوبارہ کھولے ہیں. وہاں پہ بچے زیر تعلیم ہیں. باہر بہت سردی بھی تھی، اسی لیے اب ہم کمرہ میں بیٹھے ہوئے ہیں تو گرم جگہ ہے، اسی لیے بہت شکریہ AR1 نیوز والوں کا اور DO صاحب کا. ابھی اندر ہم لوگ اچھا محسوس کر رہے ہیں. AR1 نیوز کا شکریہ. پہلے ہم باہر سردی میں ایگزامز دے رہے تھے لیکن اب ہم کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں. طلباء کہتے ہیں کہ کھلے آسمان تلے پیپر حل کرنا مشکل تھا. سخت سردی میں امتحانات کے باقی پیپرز کے لیے ضلع کے تمام سرکاری اسکولز میں کرسیاں، ڈیسک، ٹاٹ مہیا کر دی گئی ہے، جس سے طلباء میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے. کیمرامین ایات اللہ کے ساتھ اختر الفام، AR1 نیوز، چمن. لاہور میں جماعت اسلامی کے اجتماع عام کا دوسرا دن. کارکنوں کی بڑی تعداد نے رات اجتماع گاہ میں گزاری. اس حوالے سے تفصیلات جانیں گے خواجہ رمضان مجید سے. جی بالکل، جماعت اسلامی کا 3 روزہ اجتماع گریٹر اقبال پارک میں جاری ہے اور ملک بھر سے کارکنان کی بڑی تعداد اس اجتماع میں شرکت کے لیے یہاں پر آئی ہوئی ہے. جماعت اسلامی کا اجتماع رات گئے جاری رہا اور اس میں جو کارکنان تھے وہ رات گئے یہاں پر موجود رہے اور کھلے آسمان کے تھلے رات انہوں نے گزاری بھی. اور اب صبح سویرے اٹھ کر جو کارکنان ہیں انہوں نے اپنی پھر سے تیاری کرنا شروع کر دی ہے اور ناشتہ کیا جائے گا. باقاعدہ طور پر یہاں پر ناشتہ
नाश्ते का एहतमाम किया जाएगा और नाश्ते के बाद फिर से जो कारकुनान हैं वो अपने कायदीन की तकारीर सुनने के लिए वहाँ पर पंडाल में मौजूद होंगे। जी। गार्डन पुलिस ने बैनुल-सूबाई डकैत गिरोह के 2 अहम कारिंदों को मुकाबले के बाद जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्जिमान कराची समेत पंजाब में भी डकैती की दर्जनों वारदातों में मुलव्वस थे। मजीद जानते हैं नजीर शाह की रिपोर्ट में। एक जानिब मियां चन्नू के इश्तिहारी मुल्जिमान का पंजाब पुलिस के हाथों पर आइंदा जुर्म न करने का हलफ, दूसरी जानिब कराची आकर कैश स्नैचिंग की दर्जनों वारदातें। गार्डन पुलिस ने बैनुल सूबाई गिरोह के सरगना समेत 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। कराची के तमाम थानों की हदूद में इन्होंने वारदातें करी हैं, कम से कम को 100 से ज्यादा वारदातें बता रहे हैं। सिर्फ बैंक से रकम लेकर निकलने वालों को लूटते हैं। पंजाब पूरे में इन्होंने वारदातें करी हैं और वहाँ से अभी इन्होंने वो जो डीपीओ को पेश हो के जो कसम उठा के ये इधर कराची की तरफ आ जाते। गिरोह में शामिल खातून बैंक में दाखिल होकर रैकी करती और मुल्जिमान लूट मार करते। मुल्जिमान ने चंद रोज कबल मोबाइल मार्केट के ताजिर को भी लूटा था। जिनके साथ एक लेडीज भी है जो बैंक से रेकी करती है, कभी दिन को वैसे बता देती है, कभी लिफ्ट लेके जो ना उसके साथ आ जाती है, आगे जाके फिर ये खड़े होते लूट लेते। गिरफ्तार मुल्जिमान से वारदातों में इस्तेमाल होने वाला असलहा, मोटरसाइकिलें और दीगर सामान भी बरामद कर लिया गया। पुलिस हुकाम के मुताबिक मुल्जिमान की गिरफ्तारी से मुतल्लिक पंजाब पुलिस को भी आगाह किया जाएगा, जबकि फरार होने वाली खातून समेत दीगर मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए भी कोशिशें की जा रही हैं। कैमरामैन ज़ीशान मरगूब के साथ नज़ीर शाह, ARY न्यूज़ कराची। सिख फॉर जस्टिस के रहनुमा गुरपतवंत सिंह पुन्नू ने ऐलान किया है कि जिस दिन खालिस्तान बन गया, राम मंदिर की जगह बाबरी मस्जिद बनाएंगे। भारत के 25 करोड़ मुसलमान तैयार रहें, ये सिखों का मुसलमानों से वादा है। नरेंद्र मोदी ने जो मजहबी इंतहा पसंदी भारत में फैलाई है उसका खात्मा करेंगे। पंथ ए जबान दिंदा है, जबान करदा तुहाडे नाल कि जिस दिन असी पंजाब नूं भारत दे कब्जे चों आजाद करा के खालिस्तान दा मुल्क बनाया, इसे अयोध्या, इसे राम मंदिर विच दोबारा बाबरी मस्जिद बनाई जाएगी। साडी जबान है सिखां दी तुहानूं, जदन खालिस्तान बनया इसे अयोध्या, इसे राम मंदिर ते उसारी करांगे बाबरी मस्जिद दी। चेयरमैन कश्मीर काउंसिल EU अली रजा सैयद ने इंडो पैसिफिक फोरम में वजीर खारजा इसहाक डार के खिताब को सराहा। अपने वीडियो बयान में कहा कि कश्मीरियों की हिमायत काबिल सताइश है। इसहाक डार ने खुलकर कश्मीर पर बात की है और ये वाज़े किया है कि मसला कश्मीर के हल के बगैर खित्ते में पायदार अमन कायम नहीं हो सकता। आज ब्रसल्स में जो इंडो पैसिफिक नेशंस की कॉन्फ्रेंस हो रही थी, जिसमें 70 ममालिक के नुमाइंदे मौजूद थे, उसके सामने पाकिस्तान के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर मिस्टर इसहाक डार साहब ने जिस तरीके से कश्मीरी अवाम की नुमाइंदगी की है, जिस तरीके से उन्होंने कश्मीरियों के हकूक की बात की है, उन्होंने कहा है कि कश्मीर का मसला जब तक हल नहीं होता और जब तक कश्मीरियों को उनकी अपनी ख्वाहिश के मुताबिक फैसला करने का मौका नहीं मिलता, तब तक उस खित्ते में पायदार अमन कायम नहीं हो सकता। तो हम वेलकम करते हैं उनकी इस स्टेटमेंट को और मैं समझता हूं कि ये पाकिस्तान की जो कोशिश है, पाकिस्तान का जो ये स्टैंस है, ये इंशाल्लाह दुनिया में सुना जाएगा, क्योंकि 10 मई के बाद जिस तरीके से दुनिया पाकिस्तान के बारे में जो सोच है वो बदल रही है, उसके तनाज़र में अगर आप देखें तो कश्मीर पे बात करना 70 ममालिक के नुमाइंदों के सामने, मैं समझता हूँ कि ये बड़ी खुशाइंद है और हम इसका वेलकम। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज मनफी रुझान देखा गया। PSX 100 इंडेक्स 834 पॉइंट्स कम होकर 1,62,102 पर बंद हुआ है। कराची में सुबह के औकात में सर्द हवाओं का सिलसिला जारी है। महकमे मौसमियात के मुताबिक दिन भर में मौसम खुश्क और शाम से सर्दी की शिद्दत में इजाफे का इम्कान है, जबकि दिन भर दर्जे हरारत 32 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। मजीद जानते हैं अदनान राजपूत से। जी अदनान।
جی بالکل، کراچی شہر میں سرد ہواؤں کا سلسلہ جاری ہے اور شہر میں صبح سے ہی سردی کی شدت میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اس کے علاوہ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ کراچی شہر کا جو موسم ہے دن کے اوقات میں خشک اور رات میں سرد ہواؤں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا اور سردی کی شدت بھی محسوس ہونے لگے گی۔ کراچی شہر کا موجودہ درجہ حرارت 15 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، کم سے کم 14 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ دن بھر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 30 سے 32 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 69% ہے اور کراچی شہر میں اس وقت ہوا 8 سے 9 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہے۔ جی اب تک اتنا ہی، دیکھتے رہیے ایئر وائی نیوز۔